बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद असद हाजिर खिदमत है। मैं उम्मीद करता हूँ आप तमाम साथी बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज आपके लिए एक ज़बरदस्त इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाया हूँ और ये वीडियो है अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल से रिलेटेड। जी हाँ, 26 जून 2008 को अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में एक कब्र कुशाई हुई। कब्र जो थी वो 35 से 40 साल पुरानी कब्र थी और जब कब्र कुशाई हुई तो जाहिर सी बात है, इतनी पुरानी कब्र हो तो वहाँ पे क्या आपको मिलना है माँ सिवाय इंसानी हड्डियों के। लेकिन यहाँ पे जो इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है वो मैं आप साथियों के साथ शेयर करना चाहूँगा कि जब कब्र कुशाई हुई, जब कब्र को खोदा गया तो उस वक्त जब मैयत को दफनाया गया था, जब मुर्दे को दफनाया गया था, तो जो उस वक्त शूज़ पहने गए थे, इस स्टोरी को पूरा मैं नरेट करूंगा आज की वीडियो में कि जो उसने उस वक्त शूज़ पहने हुए थे वो उन शूज़ की वजह से, शूज़ में कुछ ऐसी क्वालिटीज़ थी जिनकी वजह से उस मैयत की शनाख्त हुई। तो शूज़ में क्या मतलब कौन सी ऐसी चीज़ें थी कि स्यारन के बूट थे जिनकी आबो ताब, जब उसमें से मिट्टी को झाड़ा गया, मिट्टी साफ़ की गई, शूज़ को साफ़ किया गया तो उनकी आबो ताब बिल्कुल यूँ लगता था जैसे कि ये रिसेंटली परचेज़ किए गए हों। और शूज़ के तलवे में जो है वो मगरमच्छ की तस्वीर बनी हुई थी और शूज़ के जो तलवे थे वो न्यूजीलैंड की एक गाय है, स्पेसिफिक उस गाय की भी स्पेसिफिक खसूसियात हैं कि वो जो है गोल्डन कलर की है, उसका चमड़ा है गाय का, और उसके जो सींग हैं वो ब्लू कलर के हैं और वो सिर्फ़ और सिर्फ न्यूजीलैंड में पाई जाती है। तो शूज़ का जो तलवा है वो उस गाय के चमड़े से तैयार किया गया था। शूज़ की जो टो थी वो ब्राज़ीलियन मगरमच्छ के चमड़े से तैयार की गई थी। शूज़ के अंदर हिरन के नर्म चमड़े की तह लगाई गई थी। और एक और इंटरेस्टिंग चीज़ कि शूज़ को तैयार करने में जो धागा इस्तेमाल हुआ था वो धागा था जो बुलेट प्रूफ जैकेट्स में इस्तेमाल होता है। दोस्तों, मज़ीद तहकीक से पता चला कि ये स्विट्ज़रलैंड की कंपनी है जो सिर्फ़ और सिर्फ 1000 ख़ानदानों के लिए जूता बनाती है। हर ऐरा गैरा नत्थु खैरा इस जूते को नहीं पहन सकता था और इस कंपनी का मानना था कि ये कंपनी जो है जो जूते बनाती है, इस जूतों की गारंटी 50 साल है, मतलब 50 साल तक इस जूते को इस्तेमाल किया जा सकता है। और जाहिर है जब 35 से 40 साल बाद भी कब्र कुशाई हुई और उसमें कब्र में से सिर्फ जूते ही निकले हड्डियों के अलावा, तो वो जूते मनवान बिल्कुल उसी तरह ही थे जिस तरह की कंपनी दावा कर रही थी। जी, अब मेन स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं कि अफगानिस्तान का बादशाह मोहम्मद ज़ाहिर शाह इस कंपनी का मेंबर था और जब ज़ाहिर शाह को जिलावतन किया गया तो उनका ब्रदर इन लॉ सरदार मोहम्मद दाऊद जो है वो इस कंपनी का मेंबर बना, मतलब उसने इस कंपनी की मेंबरशिप हासिल कर ली थी। अब ज़रा मज़ीद डिटेल में जाते हैं कि सरदार मोहम्मद दाऊद कौन था। सरदार मोहम्मद दाऊद मोहम्मद ज़ेई ख़ानदान से बिलोंग करता था जो कि बेसिकली अफ़गानिस्तान ही के अंदर एक कास्ट पाई जाती है। ये 18 जुलाई 1909 को पैदा हुआ। सरदार मोहम्मद दाऊद ने अपनी इब्तदाई तालीम अफ़गानिस्तान से ही हासिल की। इसके बाद आला तालीम के लिए फ़्रांस चले गए। फ़्रांस से वापसी पर उन्होंने फ़ौज में मुलाजमत इख्तियार कर ली और इतने एफिशिएंट थे, इतने एक्टिव थे अपने मामलात में कि 24 साल की एज में ही मेजर जनरल के ओहदे पर तरक्की पा गए। 1932 में 1932 में नंगरहार और 1935 में कंधार का GOC बना दिया गया। उसी साल सरदार मोहम्मद दाऊद को लेफ्टिनेंट जनरल बना दिया गया और इसके बाद 1946 में वजीर दिफा का ओहदा भी दे दिया गया और पेरिस, बर्न और ब्रुसेल्स में अफ़गानिस्तान के सफ़ीर के तौर पर काम किया। सरदार मोहम्मद दाऊद की एफिशिएंसी और उनकी लियाकत को देखते हुए मोहम्मद ज़ाहिर शाह ने अपनी हमशीरा ज़ैनब शहजादी का रिश्ता इधर ही तय कर दिया। 1952 में सरदार मोहम्मद दाऊद ने रशिया का दौरा किया और वजह ये बताई कि उन्होंने मार्शल स्टाइन की तदफीन की रसूमात में शिरकत करनी है। 1953 में सरदार मोहम्मद दाऊद को अफ़गानिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया। उस वक्त आपके पास बैक वक्त 3 ओहदे थे, यानी आप प्राइम मिनिस्टर भी थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी थे और वजीर दिफा भी थे। और उसमें मज़ीद ऐड करता चलूँ कि जो ही सरदार मोहम्मद दाऊद ने प्राइम मिनिस्टर का हलफ उठाया, आपने फ़ौरन ही अपने भाई सरदार मोहम्मद अजीम को वज़ीर ख़ारजा बना दिया और ना सिर्फ अपने भाई को वज़ीर ख़ारजा बनाया बल्कि मुल्क के जो ज़्यादातर मामलात थे उन्हें अपने कंट्रोल में करने की मुसलसल कोशिश जारी रखी।
اور تو اور رشیا کی ایما پر پاکستان میں پشتونستان کی تحریک چلوا دی، اور ان کے اسی عزائم کو دیکھتے ہوئے بادشاہ ظاہر شاہ نے سردار محمد داؤد سے 1963 میں استعفیٰ لے لیا۔ اب چونکہ سردار محمد داؤد اقتدار میں نہیں تھے، اقتدار سے باہر تھے، تب انہیں ظاہر شاہ کے اگینسٹ کھل کر سازشیں کرنے کا موقع ملا۔ اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں، وہ جو اگلی سچویشن پیدا ہوتی ہے وہ اس سے بھی زیادہ سنگین ہوتی ہے۔ بادشاہ ظاہر شاہ نے 1 اکتوبر 1964 کو آئین ہی بدل دیا، اور اس افغانستان کا جو آئین بدلا گیا اس آئین میں کچھ نئی شقوں کا اضافہ کیا گیا، اور وہ شقیں کون سی تھیں کہ شاہی خاندان کا کوئی بھی رکن سیاست میں نہیں آ سکتا، اور یہ بات جو ہے سردار محمد داؤد کے لیے بے پناہ گراں گزری۔ اب چند سالوں بعد ایک اور انٹرسٹنگ سچویشن کریٹ ہوتی ہے کہ 1977 میں بادشاہ ظاہر شاہ کو اپنے علاج کی غرض سے اٹلی جانا پڑتا ہے۔ تو آئین میں جتنی بھی امینڈمنٹس کی جائیں، کوئی بھی آئین ہو، وہ اس ملک کی فوج سے جو ہے وہ بالا تر نہیں ہوتا، اقتدار میں مطلب جو فوج ہوتی ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، وہ حاوی ہوتی ہے ہر لحاظ سے۔ تو افغانستان میں بھی کچھ اس قسم کا سین ہوا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، سردار محمد داؤد نے اپنی آدمی کی مدد سے 1964 کا جو آئین تھا وہ ہی منسوخ کر دیا، اور جمہوریہ افغانستان کے نام سے افغانستان کا نام ہی بدل کر رکھ دیا۔ اب یہاں پر سٹوری ایک نیا رخ لیتی ہے۔ سردار محمد داؤد جو ہے ایک روشن خیال اور اعتدال پسند شخص کے طور پر سامنے آیا۔ اس نے کالجز اور یونیورسٹیز میں خواتین کے لیے اسکرٹ کا پہننا لازمی قرار دے دیا، مسجدوں پر پابندی لگا دی، پردے کو جو ہے وہ کم ڈی ویلیو کر دیا۔ اس کے علاوہ افغانستان میں مختلف عیاشی کے اڈے اور ڈسکو کلب وغیرہ جو ہے وہ سٹارٹ ہو گئے، اور ہم یوں کہہ لیں کہ جو مسلم ممالک میں سے کابل پہلے نمبر پر تھا، اس کے بعد ایرانی دارالحکومت تہران تھا، اور تیسرے نمبر پر استنبول آ رہا تھا، جہاں پر یورپی لوگ اپنی لائف کو انجوائے کرنے کے لیے یورپ سے ہٹ کر یہاں پہ آتے تھے۔ سردار داؤد کا ایک اور خاصہ، اپنے مخالفین کو کڑی سے کڑی سزائیں دیتے تھے، انہیں بالکل بھی معاف نہیں کرتے تھے، اور سردار نے تہخانے بنائے ہوئے تھے کہ جہاں کہیں سے بھی سازش کا علم بلند ہوتا تھا ان کے سر کٹوا دیے جاتے تھے۔ جنوری 1974 میں سردار داؤد کے خلاف سازش اٹھی، جس کا انہوں نے پوری طرح سے کلہ کما کر دیا، اور جتنے بھی بندے بغاوت پر اتر آئے تھے ان سب کے سر قلم کرا دیے گئے تھے۔ اب عالمی میڈیا جو ہے سردار داؤد کو روشن خیال اور اعتدال پسند گردانتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ سردار داؤد کی جو ریپو تھی، ان کی جو ریپوٹیشن تھی، نہ صرف یورپ میں بلکہ رشیا اور اس کے علاوہ چند اور ممالک میں بھی کافی زیادہ بڑھ گئی تھی۔ 27 فروری 1977 کو انہوں نے افغانستان کو ایک نیا آئین دیا، اور اس آئین کی روح سے انہوں نے صدارتی نظام کو پریفر کیا بنسبت دوسرے جمہوری نظام کے۔ یہ بنیادی طور پر ایک یک جماعتی نظام تھا۔ اور 1977 میں جو نئی کابینہ بنائی گئی، اس کابینہ کی ایک اور مزیدار بات، وہ آپ یہ بھی دیکھیں گے، اس کو کمپیئر کر سکتے ہیں آج کل کے ادوار سے بھی، کہ جتنے بھی عہدے تھے اس نے اپنے رشتہ داروں کو دیے یا پھر اپنے جاننے والوں کو دیے، اپنے دوست احباب پہ نوازشیں کی تھی۔ یہاں پہ دو پارٹیاں افغانستان میں پھر سامنے آتی ہیں جو کہ سراسر سردار داؤد کے مخالف تھیں، ان کے مخالفت میں کام کرتی تھیں۔ وہ پارٹیاں بھلا کون سی تھیں؟ ایک پارٹی تھی خلق اور دوسری پارٹی تھی پرچم۔ ایز پر سردار داؤد روٹین 17 اپریل 1978 کو سردار داؤد نے اپنے سب سے بڑے سیاسی مخالف سردار امیر اکبر خان کو قتل کروا دیا۔ بس پھر اس قتل کا ہونا تھا اور افغانستان میں افراتفری کا عالم ہو گیا، اور جو دو پارٹیاں تھیں جن میں سے خلق ہو گئی اور پرچم ہو گئی، یہ دونوں یکجا ہو گئیں اور کھل کر اس کے خلاف لڑنے پر آمادہ ہو گئی۔ لیکن ٹھیک 10 دن بعد 27 اپریل 1978 کو فوجی بغاوت اٹھی، اور جو 30 سے 32 افراد تھے سردار داؤد کے پورے خاندان کے، ان سب کو قتل کر دیا گیا بشمول سردار داؤد کے۔ اس کے بعد جو سردار داؤد کے ساتھ ہونے والا ہے وہ ہم سب کے لیے ایک عبرت کا نشان ہے۔ اللہ پاک معاف کرے۔ سردار داؤد کے ساتھ کیا ہوا کہ سب سے پہلے اسے قتل کیا گیا، اس کی لاش کو جیپ کے ساتھ باندھا گیا، اس کے بعد اسے کابل کی گلیوں سے پھیرا گیا۔ وہاں پر جو عوام تھی وہ اس پر تھوکتے تھے، اسے ٹھڈے مارتے تھے، اسے گالیاں دیتے تھے۔ اس کی لاش کو اسی دن شام کے وقت جب اس کی لاش کو لایا گیا واپس جہاں پہ دفنانا تھا، تو پورے خاندان کے جو 32 افراد تھے ان کے لیے 2 قبریں بنائی گئیں۔ 2 قبروں میں
इज्तिमाई तौर पर 16-16 बंदे जो है वहाँ पे रख दिए गए उन कब्रों में। तो फिर 30 साल बाद जब उन 2 कब्रों को खोदा गया जो कि इज्तिमाई तौर पर बनाई गई थी और हर कब्र में 16-16 बंदे थे, तो उनमें से एक के पाँव में ये जूते जो है डले हुए थे। और जब इन जूतों पर रिसर्च की गई तो पता चला कि यही सरदार दाऊद थे, जो कि उस स्पेसिफिक कंपनी का बनाया गया जूता पहनते थे जिसकी मेंबरशिप खुद भी इसने रखी हुई थी। और दरअसल जब उस जूतों से मिट्टी झाड़ी गई तो वो राज फाश हो गया। अब पता चला कि कितना ताकतवर इंसान था सरदार दाऊद, कितनी उसके पास हुकूमत थी, कितने उसके पास बंदे थे। वो एक इशारा करता था तो बंदा उठवा लिया जाता था। लेकिन बेसिकली जो इक़्तिदार होता है ये बहुत कम वक्त के लिए अल्लाह पाक की तरफ से एक अमानत होता है। लेकिन हम क्या करते हैं, जब हमारे पास ज़रा सी भी अथॉरिटी आती है तो हम मगरूर हो जाते हैं, हमारी गर्दनों में सरिया आ जाता है। जबकि आप खुद देख लें कि लियाकत अली खान, ख्वाजा नाज़मुद्दीन, मोहम्मद अली बोगरा, चौधरी मोहम्मद अली, हुसैन शहीद सहरवर्दी, इब्राहिम इस्माइल चंद्रेगर, मलिक फ़िरोज़ अहमद खान नून, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मीर बलख शेर मज़ारी, ये जितने भी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर्स गुजरे हैं, आए हैं, अपना टेन्योर जितना मुख्तस किया गया था कुदरत की तरफ से वो सब ने पूरा किया है और चल दिए हैं। असल में बात पता है कहाँ पे है? कहाँ सिकंदर, कहाँ है दारा, जाम कहाँ है जम का। कहाँ सिकंदर, कहाँ है दारा, जाम कहाँ है जम का। जिनकी तेग से देव भी कांपे, दिल दहले रुस्तम का। उनकी राख मिले ना ढूंढे, दुनिया घर है गम का। दुआ में याद रखिएगा।